अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पावर शो। मैं हूं हुदा शाह और स्टूडियोज़ में मेरा साथ देंगे डॉक्टर हसनैन जावेद साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी थैंक यू वेरी मच। अच्छा नाज़रीन, मुल्क की मईशत डिफ़ॉल्ट और नॉन डिफ़ॉल्ट में फंस कर रह गई है। सियासी बहरान हल होने का नाम नहीं ले रहा। अपोजिशन और जो हुकूमत है वो भी लचक दिखाने को तैयार नहीं है। और इस सब सिनेरियो में पिस कौन रहा है? पाकिस्तान का आम शहरी, जिसका महंगाई ने जीना दोभर कर दिया है और मुल्क के माशी मसाइल जो हैं वो काबू नहीं आ रहे हैं। इसके अलावा इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने रेकोडिक से मुतालिक 2 मंसूबों की मंजूरी भी दे दी है। इन तमाम पॉइंट्स पे आज के शो में हम बात करेंगे। हमारे साथ हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान भी शामिल गुफ्तगू होंगे। डॉक्टर साहब, सबसे पहले बात कर लेते हैं सियासी मंजरनामे पे। हमारे गेस्ट ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, उनकी तरफ भी बढ़ेंगे। एक तरफ खान साहब ने असम्बलियाँ तहलील करने की डेडलाइन दे दी है, ठीक है, जबकि दूसरी जानिब चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो रेडी नहीं हैं कि असम्बलियाँ तहलील हों, क्योंकि उनको लगता है कि अगर पंजाब असम्बली को उन्होंने तहलील कर दिया तो इलेक्शन शायद नहीं होंगे। ये जो ताकत है ना इक़्तिदार की, जिसके पास है वो छोड़ना नहीं चाहता और जिससे छीन ली गई है वो इसको वापस हासिल करने की जदोजहद कर रहा है। तो खान साहब के पास इसके बाद क्या पॉइंट रह जाता है? देखें, तारीख को नहीं भूलना चाहिए। हमारी पूरी कौम की बहैसियत कौम जो है वो मेमोरी बहुत थोड़ी है, तो हम पीछे मुकम्मल बातें भूल जाते हैं। तो परवेज़ इलाही साहब के बारे में मैं आपको अपना सिर्फ कैलकुलेशन नहीं दे सकता, क्योंकि सियासत की कैलकुलेशन जो है वो किसी वक्त भी चेंज हो सकती है। लेकिन मुझे लगता है कि ज़रदारी साहब का कोई सिक्का काम आ गया, और अभी मुझे ये भी लगता है कि जो है वो परवेज़ इलाही साहब असम्बलियाँ नहीं तोड़ेंगे, क्योंकि उन्होंने मोनस इलाही ने भी जो आपको बात की, उन्होंने कहा कि मशरूत तौर के ऊपर बात यह है कि इधर असम्बलियाँ टूटेंगी, इधर हम इलेक्शन का ऐलान करेंगे। लेकिन इस वक्त तय होनी है बात नून लीग के साथ, यानी पीडीएम के तमाम जमातों के साथ। जब तक वहां से बात होगी नहीं, ये असम्बलियाँ तोड़ेंगे नहीं, तो मैं आपको सिर्फ प्रिडिक्शन दे सकता हूं, यानी आप ये मेरा विजदानी बात समझ लीजिए। मैं आपको कंफर्मेशन नहीं दे सकता, लेकिन मुझे लगता है जहां तक मैं परवेज़ इलाही साहब को जानता हूं, वो असम्बलियां नहीं तोड़ेंगे। असम्बलियां नहीं तोड़ेंगे। हमारे गेस्ट पहले हमारे साथ मौजूद हैं, कयूम निज़ामी साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जैसे कि अभी हम बात कर रहे हैं सियासी मंजरनामे के हवाले से, खान साहब असम्बलियां तहलील करने की तगोदो में हैं और पंजाब हुकूमत यानी जो सीएम पंजाब है परवेज़ इलाही साहब, वो नहीं चाह रहे हैं कि असम्बलियां तहलील हो। आपका इस हवाले से क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? ये जो इशू है ना जी पाकिस्तान की सियासत का, इसको डिस्कस करने के लिए हमेशा हमें ज़हन में रखना चाहिए कि ये बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल ये पॉलिटिक्स है पाकिस्तान की। इसके बारे में आप यकीन के साथ कुछ नहीं कह सकते। उसकी वजह ये है कि जो तालिब इल्म सियासत के या पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं या दानिशवर हैं सियासत के, वो ये जानते हैं कि पाकिस्तान में चूंकि कोई असूल ही नहीं है ना सियासत के, जमहूरियत के और सियासत के कोई असूल नहीं है कि हमें पता हो कि भाई इन असूलों के मुताबिक ये सियासी और जमहूरी निज़ाम चलेगा और उसके नतीजे में ये वाक़या होगा। लेकिन चूंकि हम कोई असूलों की पैरवी नहीं कर रहे और हमारी जो सियासत है वो शख्सी नोयत की है, वो खानदानी नोयत की है, वो ग्रोही मफादात के इर्द गिर्द घूमती है, तो इसलिए हम कोई यकीन से कुछ भी नहीं कह सकते कि ये कल क्या हो जाएगा। फिर ये है कि ये हमारे पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं वो कमजोर हैं, उनमें कैपेसिटी नहीं है हालात का मुकाबला करने के लिए, ना ही उनमें ये एबिलिटी है कि वो जब कोई इस तरह का कोई क्राइसिस आए सियासत में तो वो उसको हल कर सके। वो दूसरी ताकतों की तरफ जो गैर सियासी ताकतें हैं, मसलन अदलिया है या पाक फौज है, उसकी तरफ हमेशा देखते रहते हैं कि उनकी तरफ से क्या इशारा आता है या वो क्या कहते हैं। अपनी इनमें इतनी अहलियत नहीं होती, क्योंकि ये कोई यहाँ पर पॉलिटिकल तरबियत नहीं है सियासी कारकुनों की, कोई ये नहीं कि कोई इन्होंने क्वालिफिकेशन नहीं रखी हुई सियासतदान के लिए। जो अरकान असम्बली हैं वो कोई भी हो और फड़ हो, वो भी असम्बली का रुकन बन जाता है। तो ऐसे हालात में आप यकीन से कुछ नहीं कह सकते। आप देखिए ना कितने पिछले जब से ये हुकूमत अब इमरान खान की खत्म हुई है, ये एक अदम इस्तेकाम और माशी अदम इस्तेकाम जो है, दोनों आप देख रहे हैं कि किस तरीके से तसलसल के साथ ये आगे चल रहे हैं। और उसकी मेन रीजन उनके पीछे जो मफाद परस्त और मौका परस्त ज्यादातर जो लोग हैं सियासतदान, ये उनके क्योंकि उनकी इस धरती के साथ कोई कमिटमेंट नहीं दिखाते, वो धरती के साथ वफादारी वो शो नहीं करते, वो अपने जो जाती मफादात है, जैसे मुझसे पहले सुहैल साहब ने भी ये कहा या आपने मेरा ख्याल है अपने इब्तदाई कलमात में ये कहा कि ये पॉलिटिक्स होती है कि
जो हुकूमत कर रहा है वो चला जाए, मैं उसकी जगह आ जाऊं। बस ये नैरो माइंडेड लोग हैं। ये इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है कि पाकिस्तान एक मकरूज मुल्क है, गरीब मुल्क है, जाहिल मुल्क है। पाकिस्तान के अवाम जो है वो बड़ी मुश्किल से गुजारा कर रहे हैं, महंगाई दिन ब दिन बढ़ रही है, मगर इनका आप देखें कि इनको रियलाइजेशन ही नहीं है। कोई ये इनके चेहरे पे भी कोई तशवीश के इजहार आप नहीं देखेंगे कभी किसी सियासतदान के चेहरे पे। आप पिछले 2-3 महीने पहले सैलाब से लोग 4 करोड़ बंदे मुतासर हुए, कभी किसी की आंखों में कोई एक आंसू भी देखा है? हमने देखे हुए पुराने जो हमारे सियासतदान थे, बहुत अच्छे सियासतदान थे, उनकी कमिटमेंट, पहली कमिटमेंट जो है वो मुल्क के साथ होती थी, फिर उसके बाद वो दूसरी चीज करते थे। हमारा ये है सारा परवेज लाई हो या चौधरी शुजात हो या नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो या इमरान खान, ये सारे अपने वफादात के इर्द गिर्द इसको वो देख रहे हैं। मैं अगर कोई लंबा टाइम हो तो मैं आपको बताऊं कि ये क्या क्या निजामी साहब, मैं यहाँ से आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए निजामी साहब, लोकल नहीं देते लोगों को, ये तो इनकी औकात है। ये जमहूरियत दावेदार बनते हैं लेकिन कोई लोकल गवर्नमेंट देने के लिए तैयार नहीं है, लोगों को इख्तियारात देने के लिए तैयार नहीं है, सारी पावर अपने हाथ में रखना चाहते हैं। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये जो एक तमाशा है ये चलता रहेगा इसी तरह। मेरा नहीं ख्याल कि ये असम्बलियां वगैरह टूटेंगी, क्योंकि पाकिस्तान अफोर्ड ही नहीं कर सकता कि पाकिस्तान 2 बार इलेक्शन कराए। एक ही दफा इलेक्शन होने हैं और मेरा ख्याल ये है कि वो ये मार्च में कोई ऐलान कर दिया जाएगा इलेक्शनों का, और मार्च में कोई जो है निगरान गवर्नमेंट बन जाएगी जो फिर उसके बाद 3 माह के अंदर अंदर जो है इलेक्शन वो करा सकेगी, ताकि निजामी साहब इलेक्शन के ऊपर में निजामी साहब अगर इजाजत दें तो मैं सवाल 15 सालों से असम्बलियां अपनी मुद्दत पूरी कर रही हैं, तो यही रवायत जो है वो भी कायम रहनी चाहिए। 6 महीने बाद अगर इलेक्शन हो जाएंगे तो कौन को खुदा खास्ता क्या नुकसान पहुंच जाएगा, खामखाई ऐसी बहसों में उलझ जाते हैं। कोई ये जो है यार, ये फरिश्ते नहीं है, इलेक्शन जब आगे होंगे उसके बाद जो होंगे वो भी फरिश्ते नहीं होंगे। तो ये सारा लोगों को निजामी साहब आप सियासी सूरत हाल के मुताबिक बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। अगर इजाजत दें तो एक सवाल करता हूँ, वो ये कि माशी सूरत हाल आपके सामने है, सियासी सूरत हाल तो आपके सामने है कि बड़ी दिगरगू है और बहुत ही परेशानी की हालत के अंदर है। अच्छा, दूसरी हालत ये है कि 6.72 बिलियन डॉलर जो हैं वो उनमें से टोटल आपके पास यानी टोटल रिजर्व रह गए, और उसके अंदर 3 बिलियन डॉलर सऊदीया ने सिर्फ डिपॉजिट किए हैं, जिसको आप विंडो ड्रेसिंग कहते हैं, यानी आप दिखा सकते हैं, इस्तेमाल नहीं आ सकते। यानी इसका मतलब है कि आप एक्चुअली 3 बिलियन डॉलर या 3 पॉइंट समथिंग बिलियन डॉलर के ऊपर रहे, यानी रिजर्व्स तो आपके पास रहे नहीं। अच्छा, हालत आपकी माशी तौर पर यह हो चुकी है, और इधर डॉलर जो है वो अफगानिस्तान के अंदर किरणों के माल्टे होते हैं उनके क्रेट्स के अंदर स्मगल्ड हो रहे हैं, और ना बैंकिंग चैनल काम कंट्रोल हो रहा है, ना इंटरबैंक कंट्रोल हो रहा है, ना ओपन मार्केट कंट्रोल हो रही है। ये तो हो गई मईशत, यानी मईशत किसी तरीके से भी पाकिस्तान कोई भी प्रोडक्ट जनरेट नहीं कर रहा। हम एक्सपोर्ट तो बड़ी दूर की बात है, हम अपनी डोमेस्टिक जरूरियात भी पूरी नहीं कर रहे, गंदम भी नहीं, दालें भी नहीं, सब्जी भी नहीं, तेल भी नहीं, सब कुछ आपके सामने है। तो इन हालात के ऊपर आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में अभी जमहूरियत या किसी स्ट्रक्चर या पार्लिमानी निज़ाम पर बात नहीं करने लगा, पहले ये बताएं कि हम फौरी तौर पर अगले इस इलेक्शन के ऊपर ये जो 1 साल तहरीक इंसाफ मांगती है, इस पे आप समझते हैं कि अगर इमरान खान साहब आ जाते हैं फौरी इलेक्शन के बाद तो वो कोई बहुत बड़ा अचंबा कर देंगे? देखिए ना, पहले वो हुकूमत कर चुके हैं। ये पाकिस्तान के जो हालात हैं ये बड़े, जैसे आप फरमा रहे हैं, बिल्कुल दुरुस्त, मैं आपकी तायीद करता हूँ कि ये तो टेक्निकली हम दिवालिया हो चुके हैं। आप भी समझते हैं, सारे लोग समझते हैं जो इकोनॉमिस्ट हैं कि वो टेक्निकली तो हम दिवालिया हो चुके हैं, सिर्फ ये है कि उसका ऐलान नहीं कर रहे। हालांकि मैं ये समझता हूँ कि वो ऐलान उसका कर देना चाहिए, फिर उसके रिजल्ट जो है वो भी भुगतने चाहिए, ताकि एक दफा झटका लगे पूरी कौम को, फिर पाँव पे कौम को सर झटका तो लगता ही जा रहा है। हाँ, ये बैसाखियां जो है ना ये टूट जाए, ये खत्म हो जाए और अपने पाँव पे हम आप, क्योंकि मैं आपकी मौजूदगी का मुकम्मल फायदा उठाते हुए मेरा ये ख्याल है कि इन हालात में अगर एक इमरजेंसी हुकूमत बनानी चाहिए हंगामी में। आप मैं इसी पर आना चाह रहा था कि आपको क्या लगता है हल की तरफ आते हैं कि मईशत के हालात तो ये है, हल क्या है? हाल इसका इलेक्शन नहीं है, हाल इसका इलेक्शन नहीं है। ये 2-3 बंदे पार्लिमानी जमातें जितनी भी है पार्लिमानी निजाम में खौफ करें, ये खुदा का खौफ करें, ये अवाम का खौफ, अल्लाह को जवाब दें, अवाम को भी जवाब दें।
یہ ایک قومی حکومت بنائے 3 سال کی جس میں اپنے جو سر قومی حکومت کی کیا پیپلز پی ٹی آئی مان جائے گی؟ دیکھیں نہ نون لیگ پی ڈی ایم کی 13 حکومتیں پی ٹی آئی اور ادھر آ گئی آپ کی دوسری جماعتیں، یہ کاف لیگ سمیت آپ کی جو ہے نا 14 ملک سے ہم تو تجویز دے رہے ہیں، ہم تو رہنمائی کرنے والے، ہم لوگ رہنمائی کرنے والے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ ان حالات میں قومی حکومت بناؤ 3 سال کی۔ تو آپ تو سر دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی 7 منسٹری ملک کو یہ ڈی ٹریک ہو چکا ہے۔ سر یہی تو مسئلہ ہے سر ایک بات میں آپ کو میں ایک عرض کرتا ہوں، وہ یہ کہ فار ایگزامپل اگر یہی پارلیمانی نظام چلنا ہے تو کم از کم 7 منسٹریز جو ہیں وہ تو ٹیکنوکریٹک ہونی چاہیے، یعنی وزارت خزانہ کا ایکسپرٹ بہت ہی زبردست ہونا چاہیے جس کو ساری کی ساری جو خزانہ کی یعنی انز اینڈ آؤٹس پتا ہوں۔ دوسری بات یہ کہ انرجی کے اوپر ایک ہمیں ٹیکنوکریٹ چاہیے کہ کول کے پروجیکٹ شروع کرنے ہیں یا ہائیڈرو کے شروع کرنے ہیں۔ ہمارے پاس وہاں پر بھی ایک ایسا آدمی آتا ہے جس کو نہ کول کا پتا ہوتا ہے نہ ہائیڈرو کا پتا ہوتا ہے۔ تو کم از کم 7 ایسی منسٹریز ہیں جو کہ ٹیکنوکریٹک میریٹوکریٹک بیس ہونی چاہیے، لیکن اس پر تو وہ مانیں گے نہیں۔ اب آپ بتائیے کہ اگر پارلیمانی نظام کے تھرو آنا ہے تو ایم این اے بن کے کسی نے بھی آ جانا ہے، ریلیونٹ ایجوکیشن یا ریلیونٹ ایکسپرٹیز ہوں یا نہ ہوں۔ تو آپ یہ بتائیں، ایک تو ہو گیا پارلیمانی نظام، پریزیڈنشل فارم کے لیے آنے نہیں دیں گے، دوسرا قومی ہم پچھلے 75 سال سے دیکھ رہے ہیں، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہا ہوں، یہ تو ناکام ہو چکا ہے۔ اسی ایک ناکام وہ نظام خود بول رہا ہے کہ بھائی میں ناکام ہو چکا ہوں، میں نہیں چل سکتا، مجھے بدلو، مجھے تبدیل کرو۔ تو سر آپ اس کے حق میں ہے کہ پارلیمانی نظام کو تبدیل کر کے صدارتی نظام راج کر دینا چاہیے؟ کوئی بھی نام ہو، نام کا کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی بھی آپ اسی کو ہی ٹھیک کر سکتے ہیں، اس پارلیمانی نظام کو، جیسے وہ اس کو۔ اچھا اگر سر آپ قومی حکومت کی بات کرتے ہیں تو آپ کے پاس نمائندگی پہ چلے جائیں اور اراکین اسمبلی جو ہے وہ گریجویٹ ہو کم از کم، تاکہ وہ کوئی ملک کا سنوار سکے، اپنے گھر نہ بھریں، اس میں سے سرمایہ کو باہر نکال لے اور لوکل گورنمنٹ کو مضبوط کریں۔ جو ڈویژن ہے، 36 ڈویژن ہے، سر متناسب نمائندگی کا فارمولا کیا ہوگا؟ عوام الیکٹ کریں اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کو مضبوط کریں، یہ سارا نظام چل پڑے گا، یہی آپ کا نظام چل پڑے گا۔ تو نظامی صاحب فرمائیے گا کہ متناسب نمائندگی کا فارمولا کیا ہوگا، آپ کے ذہن میں کیا ہے؟ کیونکہ آپ پوری کی پوری ایک تاریخ ہے سیاست کی۔ دیکھیں وہ آلریڈی اس کو ہم پریکٹس بھی کر رہے ہیں، سینٹ میں متناسب نمائندگی پر سینٹ کے الیکشن ہو رہے ہیں، پھر 33% جو لیڈیز ہیں وہ متناسب نمائندگی پہ الیکٹ ہو رہی ہیں، باقی جو ہے وہ بھی کر رہے ہیں۔ یار یہ بڑے خدا کی قسم، یہ بڑے سنگ دل لوگ ہیں یار، بے حس لوگ ہیں۔ میں آج کل مطالعہ کر رہا ہوں چین کا، میں کتاب لکھ رہا ہوں، میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ کتنے پیٹریاٹ لوگ ہیں، وہ نیشنلسٹ لوگ تھے، لیڈر جتنے بھی ان کے آئے ہیں، جتنے بھی ان کے لیڈر آئے ہیں سارے نیشنلسٹ، سارے پیٹریاٹ۔ ہمارے جو ہیں ان کو یار، ان کو کیا میں ان کو کہوں یار، خدا کا خوف نہیں ان کو دل میں ہے، ان کو تو بالکل ہی ڈسکوالیفائی کر دینا چاہیے، میں تو آپ کو کروں سب کو۔ نظامی صاحب جس طرح آپ کہہ رہے ہیں، اچھا سر چین کا نظام جو ہے، چین کا نظام دنیا کا بدترین نظام سمجھا جاتا ہے امریکہ کی طرف سے یا باقی طاقتوں کی جانب سے، لیکن چین کا نظام جو ہے وہ جمہور کو سب سے زیادہ فائدہ دے رہا ہے، وہاں کی عوام سب سے زیادہ خوشحال ہے، اور 70 لاکھ سے زیادہ لوگ غربت سے ہر سال نکل رہے ہیں۔ سر نام کا کیا فرق پڑتا ہے، نام کچھ بھی رکھ لو، نام تو اس کا کچھ بھی رکھ لو آپ، اصل چیز جو ہے نا وہ اس کی اسپرٹ ہے، کہ اسپرٹ کیا ہے، یہ ہمارے نظام کی اسپرٹ جو ہے نا یہ ابلیس کی مدد سے شورا ہے۔ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ یہ ابلیس کی مدد سے شورا ہے، وہ ثابت ہو گئی ہے۔ سارے شیطان جو ہیں ماشاءاللہ، کوئی چھوٹا کوئی بڑا، اللہ رحم کرے، وہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں پارلیمنٹ میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے سر، اب میں آپ سے ایک اور سوال بھی کرتا ہوں کہ کیا آپ نے ابھی عمران خان صاحب کے ساتھ بھی بہت سارا وقت گزارا اور آپ نے پیپلز پارٹی اور باقی انالیسس اور تاریخ بھی دیکھ رکھی ہے، کیا پاکستان تحریک انصاف کے پاس کوئی مستند قسم کا منشور یا معاشی منشور یا سیاسی منشور یا فارن افیئرز کے متعلق کوئی منشور ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس انڈیجنس قسم کا منشور ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنے بھی ٹیلی ویژن ہے، میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا، یہ یوٹیوب ہے، ان کو اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ یہ شخصیات کی بات کرنے کے بجائے ان سے پوچھیں کہ بھئی آپ کا اکنامک سسٹم کیا ہے، فارن پالیسی آپ کی کیا ہے، لیبر پالیسی آپ کی کیا ہے، ہیلتھ پالیسی آپ کی کیا ہے، ایجوکیشن پالیسی آپ کی کیا ہے، اس میں باتیں ہونی چاہیے۔ یہ کیا لوگ ان کے پاس، لیکن تو سر اگر اس طرح کی بات کریں گے یا منشور کی بات کریں گے تو ان کو تو ریٹنگ نہیں ملتی، جب تک ایک دوسرے کو بلیم گیم نہیں کریں گے، ایک دوسرے کے اوپر بے عزتی نہیں کریں گے، شرمندگی میں نہیں لائیں گے، تو ہمارے صحافی بھی اور ہمارا میڈیا بھی اور باقی سارے لوگ بھی اور سیاستدان بھی ایک دوسرے کے اوپر صرف ریئیکٹیو باتیں کرتے ہیں۔ سر تو اس کا کیا طریقہ کار ہے، منشور پر کب بات ہوگی؟ ہمارے ایشوز کچھ اور ہیں،
बातें कुछ और हो रही हैं। अंदाजा करें ना कि इश्यूज कुछ और इश्यूज है कि आबादी बढ़ रही है, बड़ी तेजी के साथ पॉपुलेशन ब्लास्ट हो रहा, अल्लाह रहम करे। हमारे पास पानी साफ नहीं है, पानी नहीं मिल रहा, बिजली नहीं मिल रही। ये एजुकेशन लोग 2.5 करोड़ कहते थे इमरान खान बच्चे बाहर है स्कूलों से, अब वो 3-3.5 करोड़ हो गए होंगे, 3 करोड़ हो गए बच्चे स्कूलों से बाहर। आखिरी सवाल सर आपसे ये करता हूँ कि इस टाइम पर सब पूरी कौम का सबसे बड़ा सब्जेक्ट ये है कि इमरान खान बहुत बड़े पॉपुलर लीडर हैं, हमने मान लिया, लेकिन इस टाइम पर जो गंदम है वो नहीं मिल रही और हमारा 80% इन्हिसार जो बच्चे हमारे जो गरीबों के बच्चे हैं उनका टोटल इन्हिसार सिर्फ गंदम पर है, और इधर गंदम नहीं मिल रही, तेल बिल्कुल नापैद होता जा रहा है, और मसला हमारा सिर्फ इमरान खान साहब है। तो क्या हल क्या है, करना क्या? बात यह है कि अगर अवाम ने उनको लीडर अपना मान लिया है तो वो लीडरशिप शो करें ना अमली तौर पे, लोगों को बताएं कि भाई आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, मैं आपको ये इकोनॉमिक पॉलिसी देता हूँ, ये फॉरेन पॉलिसी होगी, ये मेरी इंटीरियर सिक्योरिटी की पॉलिसी होगी, एजुकेशन की होगी, ये दे ना लोगों को बातें करें। ये क्या रास्ते में थी ना, मैं क्रिकेट खेलता था। निजामी साहब बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, अवाम का कोई नहीं सोचता, जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि सबको इक़्तिदार की पड़ी हुई है। बिल्कुल, ये सारे अपनी अपनी जात के, ग्रोहों के, खानदानों के, शख्सियत के सोचते हैं, एक दूसरे पे इल्जाम तराशी कर रहे हैं। उसके ऊपर मैं आपको एक बात बताऊं, ली कुआन सिंगापुर ये जेब में बेचा रखे और आगे भी लोगों को बताए। उसने कहा कि जब हम रिश्वत में किसी को पकड़ते थे ना, उसको डिफेंस का राइट भी नहीं देते थे कि हम उसके ऊपर पैसे क्यों खर्च करें, हम नहीं करते, हमने इसको पकड़ लिया तो उसको सजा मौत दे दो, बात खत्म होगी। ये हमारे जो मुजरिम पकड़े जाते हैं वो वीआईपी बन जाते हैं। अल्लाह रहम करे, तौबा तौबा तौबा, या अल्लाह पाकिस्तान पे रहम कर, या अल्लाह पाकिस्तान पे रहम करे। बहुत शुक्रिया सीनियर तज्ज़ियाकार निजामी साहब आपके वक्त का, और कयूम निजामी साहब भी यही कह रहे थे कि आवाम का, जिस तरह हम पहले बात कर रहे हैं कि कोई भी सियासी लीडर ऐसा नहीं है जिसको आवाम की पड़ी हो। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, और बात कर लेते हैं पाकिस्तान मईशत के हवाले से। मौशी सूरत हाल के मुताबिक ज़र मुबादला के ज़खायर 4 साल की कम तरीन सतह पर आ गए हैं। $6.72 बिलियन में से तकरीबन $3 बिलियन सऊदी डिपॉजिट हैं और जो दरामदात की अदायगी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकते हैं। डॉक्टर साहब, मईशत जो है वो स्टेबल नहीं हो रही है, डॉलर जो है वो कम नहीं हो रहा है, तो क्या लगता है आपको मईशत ऐसे ही चलती रहेगी? कभी वो आईसीयू में चली जाएगी, कभी वो वार्ड में चली जाएगी, कब स्टेबल होगी? जी, मैंने जैसे आपको बताया था कि हम पाकिस्तानी मईशत को मुसलसल डिफ़ॉल्ट और नो डिफ़ॉल्ट पर देख रहे हैं। पाकिस्तान के सारे मईशतदान और जो सियासतदान हैं, वो कुछ जो लोग हैं वो अपने पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए मुसलसल इसको डिफ़ॉल्ट साबित करना चाहते हैं, और बाकी लोग जो हैं वो जो हुकूमत में हैं, वो जो पीडीएम है या 13 जमातें हैं, वो बाकी जो हुकूमत में होता है वो ऑब्वियसली कभी ये नहीं चाहता कि ये डिफ़ॉल्ट में हो चुका है, ये नहीं हो चुका। लेकिन करंट सिचुएशन आप ये समझिए कि $6.72 बिलियन जब आपके पास रह जाएं और सऊदी डिपॉजिट जो आता है, और जितने भी डिपॉजिट्स आएंगे, डिपॉजिट का मतलब ये है कि इट इज़ जस्ट अ विंडो ड्रेसिंग। आप इसको दिखा सकते हैं, आप इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसी तरीके से आपके जो चाइना के साथ जो पैसे हैं, वो जो मामलात हैं, उनको डेट लाइबिलिटीज आपने अभी अदा करनी है। कोल पावर प्रोजेक्ट्स जो हैं वो अभी तक आपके मुकम्मल शुरू नहीं हुए। नीलम जेलम और बाकी जो आपके जो प्रोजेक्ट्स थे, वो 20 के करीब जो प्रोजेक्ट्स थे वो अभी तक मुकम्मल नहीं हुए। 2030 के अंदर भी आप जो है वो मुकम्मल होने नहीं जा रहे। इस तरीके से अगर आप देखें कि डॉलर के ऊपर आप आ जाएं, इंटर बैंक का मामला अलग हो चुका है और ओपन मार्केट अलग हो चुकी है। ओपन मार्केट का जिसका दिल चाहता है वो अपने मार्केट लगा रहा है, और जितना डॉलर वो बेचना चाह रहा है वो उसके ऊपर डॉलर बन रहा है। तो किसी किस्म का भी अरेंजमेंट ऐसे नहीं हुआ कि हम जो समझते थे कि डार साहब तशरीफ लाएंगे तो इसके अंदर कोई फिक्सेशन आ जाएगी या कोई मामलात आएंगे। मैं इसको हमेशा ये कहता था कि आर्टिफिशियली इसको मैनेज किया जाएगा। आर्टिफिशियली आप ये समझ लें जैसे विंडो ड्रेसिंग कहा, तो आप इसको दिखा सकते हैं, डिपॉजिट्स ला सकते हैं, अपने बरादर ममालिक से कह सकते हैं, किसी को कतर को कह देंगे, किसी और ममालिक को कह देंगे कि इतना पैसा भेज दो। आप ये खबरें सुनती रहेंगे कि 4.2 बिलियन मिल गया, फला मिल गया, लेकिन एशियन डेवलपमेंट या एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक की तरफ से आपको जो रीसेंट टाइम के अंदर जो फॉरेन एड मिली है, यानी फाइनेंशियल एड मिली है, उसका कर्जा बताइए कितना है? उसका कर्जा है 4 से 9। इसका मतलब ये हुआ कि बेस पॉइंट जो स्टार्ट का था वो 67.7% के ऊपर आ गया। तो अब टोटल अगर आप मैं बताऊं तो 3.8 पे तो बहुत ही इनिशियल रेट पे पड़ गया आपको कर्जा। अब टोटल अच्छा 4 से 9 का ब्रैकेट जब लेते हैं तो आप कहते हैं कि इसहाक डार साहब दिखाते कैसे? वो ऐसे दिखाते 4 से 9 का मतलब 9 ही होगा।
اب 9 یعنی ہائیسٹ انٹرسٹ ریٹ کے اوپر آپ پوری دنیا سے قرض لیتے جائیں گے تو آپ کے پاس اپنے پچھلے ریزروز میں بھی دیکھیں تو آپ کے پاس سارے کے سارے فائنینشل ایڈز پڑی ہیں. فائنینشل ایڈز کے مطلب آپ کی ساری امدادی رقوم پڑی ہیں, اور اس امدادی رقوم کے بعد آپ کیا کریں گے؟ اچھا 32 ارب روپے آپ کو ٹوٹل 32 سے 34 ارب روپے آپ کو ملک چلانے کے لیے چاہیے. ٹھیک ہو گیا. اچھا پی ایس ڈی اے فنڈ آپ نے پورے پروونس کو دے دیے. این ایف سی ایوارڈ کے بعد جو ہے وہ آپ کا فیڈرل کہتا ہے کہ ہم نے این ایف سی ایوارڈ دے دیے, اب ہمارا لینا دینا نہیں ہے, ہم نے سارے کا سارا بانٹ دیا ہے. اچھا سارے صوبوں کو بانٹ دیا, گلگت بلتستان ابھی بھی فیڈریشن میں نہیں, آزاد کشمیر ابھی فیڈریشن میں نہیں ہے. ادھر سردار تنویر الیاس کا میٹر شروع ہو جاتا ہے. سردار تنویر الیاس نے کہا کہ کشمیر کا کیا بنے گا, تو کشمیر کا بنتے بنتے ان کے ساتھ وہ بنی کہ ان کا سنٹورس بند ہو گیا. تو پوائنٹ یہ ہے کہ اس ٹائم پر یہ فوری طور پہ مجھے نہیں لگتا تھا کہ وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ اس طرح کی بات کریں گے, اور ریاکٹیولی فوری طور پہ سنٹورس کو بند کر کے اس طرح کا ریاکشن آئے گا. بہرحال یہ سیاست کے اندر جو معیشت مکس ہو رہی ہے اور معیشت کے ساتھ سیاست مکس ہو رہی ہے تو یہ ریونج ہے. تو آپ کے پچھلے سارے پروجیکٹس جو تھے وہ اچھے جا رہے ہیں, جو اچھا پروجیکٹ ہے وہ آگے چل کیوں نہیں رہا؟ نیفٹا ٹیفٹا یہ جتنی بھی ہے آپ کے جو پاکستان انڈسٹریل ٹیکنیکل اسسٹنس سینٹر اور نیشنل پروڈکٹیوٹی آرگنائزیشن, اس کے بعد آپ کے سٹیل مل, آپ سٹیٹ اونڈ ساری انٹرپرائز کو بنا لیں. 300 ارب روپے سے زیادہ, 3000 ارب روپے سے زیادہ آپ کے پاس حجم ہے, اور 1000 ارب روپے سیدھا سیدھا ڈسکوز کو دینا ہے. اب ڈسکوز اور جسکوز کا منی آپ یہ دیکھ لیں, یہ پیسہ ڈسکوز کو سمجھ لیں یعنی وہ والی جو آپ کی پرائیویٹ آئی پی پیز ہیں, یعنی جس سے آپ پاور پروڈیوسنگ کمپنیز ہیں, یعنی پاور مطلب بجلی, جو بجلی کی کھپت پاکستان کے اندر ٹھیک سے نہیں ہو رہی, انڈسٹری نہیں چل رہی, زراعت نہیں چل رہی, نظام نہیں چل رہا. اس میں ٹیکسٹائل کے اندر پچھلی دفعہ 5.5 نمو اس لیے تھی کیونکہ اس کے اندر میکسیمم آپ نے اس کو جو ہے وہ سبسڈیز دی تھی. جب ہم سبسڈیز نہیں دیں گے تو کوئی بھی ادارہ نہیں چلے گا, اور جب سبسڈیز دیں تو آئی ایم ایف کیا کہتا ہے؟ آئی ایم ایف نے آپ کو منع کر رکھا ہے, آپ نے سبسڈیز نہیں دینی, بجلی کے نرخ بڑھانے ہیں, ٹائملی آپ جو ہے وہ جو پیٹرول کی قیمت ہے وہ بڑھا دیں, لیکن آپ سے سیاسی مائلیج لینے کے لیے شرائط آپ نے مانی ہی نہیں. آپ 22ویں دفعہ پروجیکٹ کے اندر ہیں اور 23ویں میں چلے جائیں گے. اور ایکسٹرنل آپ کی جو ہے وہ میں اندرونی خبر آپ کو بتا رہا ہوں, اسحاق ڈار صاحب سے اندرونی بات ہو رہی ہے کہ 6 ارب روپے تو جو ہونے ہیں سو ہونے, ہمیں 7-8 ارب روپے اور بھی دیے جائیں. اچھا 7-8 ارب روپے دیے جائیں گے تو ایک ہوتا ہے کلوزڈ, ایک ہوتا ہے ڈسکلوزڈ. اب وہ جو ڈسکلوزڈ آپ کو جو ابھی انسٹرکشنز نہیں دی انہوں نے, وہ آپ سے کیا کیا نہیں مانگیں گے؟ آپ سے وہ سب کچھ مانگیں گے جو آپ نہیں دے سکتے, چاہے وہ آپ سے اڈے ہوں, پھر آپ چھوڑ دیں, آپ کی سیٹلائٹ چھوڑ دیں, آپ کی باقی چیزیں چھوڑ دیں, آپ کی سرحدیں چھوڑ دیں, ہر نظام چھوڑ دیں. آپ یہ دیکھیں کہ مکمنداس میں اگر آپ جو انڈسٹریل یونٹس ہو گئے, یا اگر آپ نے جو ڈیمز کی بات کرتے ہیں, ایک گلگت بلتستان میں جو ڈیم لگا ہے داسو ڈیم, اب داسو ڈیم جو ہے وہ گریڈ کس طریقے سے اس کا گریڈ ہی نہیں لگا. اب جب گلگت کے اندر گلگت میں ہے تو فیڈریٹنگ یونٹ نہ ہونے کی وجہ سے وہ بجلی پورے پاکستان یعنی نہ ریجنل گریڈ میں شامل ہے نہ نیشنل گریڈ میں شامل ہے. تو اگر وہ بجلی دے گا بھی, یا تو وہ ریزروائر بن جائے گا صرف پانی جمع کرنے کا, یا اگر دے گا بھی تو صرف 2 روپے کی بجلی دے گا. تو 11 روپے کی اگر نیشنل گریڈ کو دیتا تو تب بات بنتی, لیکن آپ کے پاس تو بات بن ہی نہیں سکتی. نہ آپ نے اس کو ریجنل گریڈ میں شامل کیا نہ نیشنل گریڈ میں شامل کیا. کوئلہ 732 ٹریلین ٹن کوئلہ آپ کے پاس اویلیبل ہے. آپ مجھے بتائیے آپ نے کوئلے کا کیا کیا؟ آپ نے کوئلے سے بجلی بنائی؟ آپ نے کول پاور پلانٹ کیوں نہیں بنائے؟ اب آپ کا سوال یہ ہوگا کہ ہم نے گرین پاور بننا ہے. آپ گرین بنیے. COP 27 کے اندر پرائم منسٹر گئے, بہت اچھی بات ہے, لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں 32 ارب روپے کا تو سیلابی نقصان ہے. اس میں سب سے زیادہ ضروری تھا کہ ہم نے رول اوورز لینے ہیں, ہمیں رول اوورز چاہیے, ہمیں جو رول اوورز جو ہیں وہ ڈسکنٹینیو نہیں کرنے. ہمیں یعنی آپ کو رول اوور سمجھا دوں کہ قرضہ لمبا کر دیجئے, یعنی آپ نے اس سال دینا ہے تو اگلے 3 سال بعد دیں گے, ہمیں ذرا سنبھل لینے دیجئے. لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی غریب آدمی جو مصیبت میں پھنسا ہو, اس نے آج تک کبھی قرضہ دیا ہو, مہاجر ہمیشہ جو ہے وہ اس کی جو گھر کے اندر سے جو ہے نا وہ فلاں کو کہتا ہے کہ آپ کا گھر گروی رکھ لیں گے, آپ کی چیزیں لے جائیں گے. یہ گروی چیزیں لے کے ہی جاتا ہے مہاجر, آج تک کسی نے ادھار نہیں دیا. تو میں بھی ٹرائنگ ٹو بی آپٹمسٹک, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اگر آپ نے فوری طور پہ پروجیکٹس نہیں چلائے, اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز یعنی چھوٹے کاروبار نہ چلائے, چمڑے کی صنعتیں نہ بنائیں. آپ نے $800 ملین کا کام کر رہے تھے ایس ایم منیر صاحب کراچی کے اندر, آپ نے چمڑے کے بڑے صنعتکار کو بند کروا دیا.
جو چھوٹی صنعتیں آپ کو پتہ ہے چمڑے کی کتنی ہیں؟ 82 سے زیادہ چمڑے کی صنعتیں صرف لاہور کے اندر ہیں جو آپ نے بند کرا دی. اچھا گندے ترین پانی آپ کا لیدر ریپروڈیوس نہیں ہو رہا, آپ کی کھالیں ٹھیک سے نہیں بن رہی, تو آپ کون سی معیشت مجھ سے پوچھیں گے؟ IMF کا آپ کا جو ہے وہ نومبر کے آخر کے اندر پروگرام آپ کا طے تھا, وہ آپ سے ابھی بات تک ہو نہیں رہی, لیکن جب بات ہوگی تو پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ اندرونی طور پہ وہ آپ سے وہ باتیں طے کریں گے جو آپ کو طے نہیں کرنی چاہیے, اور آپ جو آپ نہیں مان سکتے اب آپ کو ماننی پڑیں گی. وجہ یہ ہے کہ IMF کے پروگرام اس انفیکشن ڈیزیز کے اینٹی بائیوٹک کی طرح ہے کہ جب تک آپ اس کو 7 دن صحیح نہیں سے گزاریں گے تو آپ کا ڈیزیز اور زیادہ ہو جائے گا. تو آپ کو فوری طور پر ان چیزوں کا مکمل علاج کرنا چاہیے. اور ایک اور بات بتا دوں, پاکستان گلوبل ہنگر انڈیکس میں 121ویں نمبر پر آ گیا, اور آپ جو ہے تمام میں سے 99 نمبر پہ. اچھا 21ویں نمبر میں سے 99 نمبر پہ ہیں. آپ کی میل نیوٹریشن ہے, ہمارے بچے مر رہے ہیں, ہمارے بچوں کے پاس غذائیت پوری نہیں آ رہی, ان کی نیوٹریشن پوری نہیں آ رہی, ان کے دماغ 45% پہ کام کر رہے ہیں. آپ یہ سمجھ لیجئے کہ یہ سنگین حالات ہیں. آپ ادھر سیاست کھیل رہے ہیں, ان تناور بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں جو بڑے خاندان ہیں, اشرافیہ کے خاندان ہیں. میں بڑا خوش ہوں کیا نام ہے ان کا, مفتاح اسماعیل صاحب سے, کہ 2 دفعہ وزارت دینے کے بعد سچ بولا انہوں نے کہا کہ اگر 1% اشرافیہ اور میں سیٹ کا بچہ نہ ہوتا تو میں بالکل جو ہے وہ منسٹر نہیں بن سکتا تھا. یہ بات ان کی بالکل درست ہے. 570 خاندان یا 72 خاندان, پچھلے 22 خاندان, اب 32 خاندان, سٹاک ایکسچینج میں 32 خاندان, اور سٹاک ایکسچینج کو اٹھا لو, گرا دو, رقم یہاں ڈال دو, رقم وہاں سے اٹھا لو. جب آپ کے کنوں کے کنٹینرز کے اندر جو ہے وہ ڈالر بھر کے لائے جائیں گے تو آپ کی اوپن مارکیٹ کا ریٹ کیا ہے مجھے بتا دیجئے. آج کا ڈالر کیا ہے ریٹ کا؟ سر نہیں, میں نے نہیں. اچھا اب آپ یہ دیکھیں, آپ 20 پہ لے جائیں گے, اس کو 10 پہ لے آئیں, یا آپ اس کو 200 پہ لے آئیں, کیسے لے کر آئیں گے؟ اوپن مارکیٹ اپنی مرضی کر رہی ہے. دوسرا, بینک LC نہیں کھول رہے. کیوں نہیں کھول رہے بھائی LC؟ اس وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے روس سے تیل کے اوپر کوئی بھی معاہدہ طے کیا تو اس کے اوپر کیا ہوگا, ہمیں جو بینکس ہیں وہ فوری طور پر آ کے پکڑ لیں گے, ہمیں امریکہ کے ساتھ پابندیاں لگ جائیں گی, اور ہمارے جو ہیں وہ لائسنس کینسل ہو جائیں گے, جو حبیب بینک کے ساتھ ہوا تھا, جو آپ نے پچھلے دنوں رپورٹ نہیں کیا. 10 کمرشل بینکس نے کریڈٹ کارڈ کی لیمٹس نیچے سے بڑھا دی. اب وہاں سے ڈالر جا رہے ہیں اور آپ کی ہر لحاظ سے جا رہے ہیں, انٹر بینک تو ہے ہی نہیں, تو پھر why we are using interbank? Where is the State Bank? اچھا State Bank کے جو تھے باقر رضا صاحب, اس وقت وہ سب صحیح کی باتیں کرتے تھے. پھر مرتضیٰ سید صاحب آگے, وہ بھی سب صحیح کی باتیں کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہم نے بڑی ڈاکومنٹڈ اکانومی کرنی ہے. So how can you make the documented economy جی؟ ڈاکومنٹڈ اکانومی کہاں پر ہوئی؟ ٹیکس آپ کے کتنے سمجھ لیجئے کہ 4-4.5 لاکھ بزنسز ہیں, ان کے اندر سے صرف 10 سے 20-25 ہزار صرف رجسٹرڈ ہے, باقی ٹیکس کیوں نہیں دے رہے؟ ٹیکس نیٹ کدھر ہے؟ تو یہ سارے کے سارے معاملات آپ یہ دیکھ لیں. تو ان کو کیا کرنا ہے, ان بیل جہاں پہ کاٹن بیلز لگتی تھی, آپ کے راجن پور سے سارے علاقوں تک دیکھ لیں, بہاولپور کے سارے علاقوں سے دیکھ لیں, جنگ سے لے کر وہاں تک دیکھ لیں, ان سب علاقوں میں جہاں پہ کاٹن لگتی تھی, یعنی یون ہم پروڈیوس کر رہے تھے, وہاں پر ہم نے شوگر لگانا شروع کر دی. ہم نے وہاں پر چینی گنا اگایا, اور گنا اگا کر جو ہے وہ کسان کو کم قیمت دی, چینی زیادہ بنائی. اچھا اتنی مقدار میں چینی بنا کر آپ نے کیا کیا؟ 420 ملین کا فائدہ آپ نے خسرو بختیار صاحب کو دیا. کیوں؟ آپ نے جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ آپ کی ذاتی لڑائی ہوئی, لیکن ان کے بعد جو ہے وہ ان کے ساتھ تو وہ ہو گئے, ان کے ساتھ ان کی ملیں بڑھتی جائیں گی, اور آپ لوگ غریب سے غریب تر ہوں گے, اور مڈل کلاس کا جو سیگمنٹ ہے وہ تقریباً 70 سے 80% کراس کر گیا. لیکن آپ مڈل کلاس آئی فون کا وہ 4 آنکھوں والا دجال فون ضرور لیں گے. وہ اس لیے لیں گے کہ پاکستان is now becoming the consumer society. ہم 100% consumer society ہیں. ہم سب چیزیں خرید رہے ہیں, ہم بنا کچھ نہیں رہے. ہمارا ملک کا کچھ نہیں ہے. ہمارے ملک نے ایک فون بنایا تھا تو وہ 3310 سے بھی برا بنایا. ابھی تقریباً ایک کسی فون کمپنی نے بنایا, میں نے کہا شاید اچھا ہوگا. سو بہرحال ان ریزلٹ میں آپ کے سامنے یہ صرف بتانا چاہتا ہوں کہ جو آپ کی امپورٹ سبمیشنز ہیں, یہ سبسٹیوشن یا انٹیگریٹڈ پلان ہے, وہ آپ کے پاس نہیں ہے. ہمیں کمپیشنیشن چاہیے. ہمیں فوری طور کے اوپر جو ہے وہ روس کے ساتھ رابطے میں ایک تو تیل بہتر کرنا ہوگا, اور فوری طور پہ پاور کول پروجیکٹس شروع کرنے ہوں گے. اگر اس کے اوپر پالیسی نہ بنی, ڈاکٹر مصدق کو بتانا ہوگا کہ ہمارے پاس یہ مینوسکرپٹ آ گیا ہے, یہ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے, اس کے اوپر LC نکل آئی ہے, انشورنس بن چکی ہے, ہماری لائسنسنگ ہی نہیں ہے.
20 से 25 दिन लगते हैं सिर्फ और सिर्फ सप्लाई चेन कॉस्ट के ऊपर, तो 35 से 40 दिन में आप नहीं मिलेंगे। तो अब आपको मैं सिंपल रिजल्ट बता रहा हूं कि आपको पहला पावर, दूसरा आपकी एनर्जी सेक्टर नहीं बनेगा, ना आपका टेक्सटाइल चलेगा, ना आपकी एग्रीकल्चर चलेगा, ना आपके 10-10 साल पुराने बीज आप लोग बेच रहे हैं और आप अच्छी चीजें नहीं बेच रहे, आपकी डोमेस्टिक प्रोडक्टिविटी नहीं है, तो मईशत आपकी दिगरगू है। आपका डिफॉल्ट तो नहीं, डिफॉल्ट और नो डिफॉल्ट के दरमियान में आपकी और मेरी बहस अगले 10 साल भी यही चलती है। राइट, अगर सियासत को छोड़ के मुआशी हल नहीं निकाला गया और तो आवाम का कुछ नहीं होगा। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, और अब बात कर लेते हैं रेकोडेक मंसूबे के हवाले से। इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने रेकोडेक से मुतालिक 2 मंसूबों की मंजूरी दी है, जिसका एलामिया भी जारी कर दिया गया है, और इस एलामिया में बताया गया है कि ईसीसी ने रेकोडेक से मुतालिक 2 मंसूबों की मंजूरी दे दी है। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं अपने नाजरीन के लिए पूछना चाहूँगी, आप थोड़ा सा रेकोडेक मंसूबे से मुतालिक बता दें ताकि अंडरस्टैंडिंग करने में आसानी हो। देखें जी, रेकोडेक मामला वो है जो कि बहुत पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन मुख्तलिफ सियासी मामलात की वजह से ये लेट होता जा रहा था। अच्छा, अब ये मामला जो है वो उमर अताब बंदियाल साहब को इसका क्रेडिट जाता है, जो कि 5 रुकनी बेंच के साथ इन्होंने इसको फैसला दे दिया और ये मामलात जो हैं वो हक में चले गए। एक एंटोफगास्ता कंपनी है और दूसरी है बैरक गोल्ड कॉर्पोरेशन, इन 2 के साथ जो है वो मुआहदा होगा। लेकिन इसमें खुसूसी बात यह है कि तीन अदद स्टेट ओन इंटरप्राइज यानी पाकिस्तान की अपनी इंटरप्राइज उनके साथ शराकतदारी के साथ ये प्रोजेक्ट करेंगे। अच्छा, इससे हमें फायदा क्या होगा ये देखना बहुत जरूरी है। तो एक तो ये कि इसके अंदर 50% की पार्टनरशिप गवर्नमेंट के साथ होगी, यानी ये बेहतर प्रोजेक्ट है। यानी इसी तरीके से पहले वर्ल्ड बैंक के साथ भी आया था, तो उसके अंदर हमारे परसेंटेज बहुत कम था, जिसका सारा फायदा जो है वो उन लोगों को होता है। अभी रेकोडेक जब होंगे तो आप जिसको कहते हैं कि तमाम नेमतें यानी फबिया अला रब्बिकुम मातुका ज़िबान आपको रेकोडेक के अंदर से निकलता नजर आएगा। अच्छा, सो बहुत सारी गहरी चीजें आपको नजर आएंगी। उसमें तांबा, स्टील, ये वो, यूरेनियम, सब चीजें निकलेंगी। अच्छा, मैं इसको सिर्फ फायदा बताता जाऊं कि $900 मिलियन जो है, जो शेयर होल्डर्स है आपके चिलियन फर्म यानी चिली की जो फर्म्स हैं, वो आपके साथ ये 900 मिलियन के जो है वो स्टेक होल्डर्स हैं। और इसके अंदर बलूचिस्तान गवर्नमेंट होल्ड जो करेगी वो तकरीबन 25% स्टेक्स जो हैं वो बलूचिस्तान के हैं। ये न्यू पैक्ट है। ये बहुत ही बेहतरीन बात ये है कि बलूचिस्तान के लोग हमारे लोग हैं, बलूचिस्तान की जगह हमारी है। बलूचिस्तान का 44% ऑफ द बलूचिस्तान इज द पाकिस्तान। सो इतना बड़ा सूबा जो है उसके अंदर जो है वो प्रोजेक्ट शुरू हो जाएं तो हमारी सारी की सारी जो आबादी है वो उधर भी मुंतकिल हो, तो क्या बुरी बात है। इसके अंदर अगर आप देखें तो ये जो आपने 25% की शेयर होल्डिंग कंट्रोल जो पाकिस्तान के पास एक तो बलूचिस्तान को दिया, गवर्नमेंट इसके अंदर पूरी स्टेक होल्डर है, और फिर आपकी जो एंटोफगास्ता और बैरक गोल्ड कॉर्पोरेशन ये आपके साथ आ गई। तो ये जो स्टेट ओन इंटरप्राइज आपके साथ आना ये बहुत बड़ी बात है। हमारे साथ जो अभी हमारे गेस्ट ये यानी सरदार शौकत पोपल ज़ई साहब, मैं इनको माहिर रेकोडेक कहता हूँ और इकोनॉमिस्ट तो वो हैं ही, लेकिन रेकोडेक के मामले में और रेकोडेक की आवाज उठाने के मामले में और इस मामले के ऊपर डिले और ताखीर को जितना काम इन्होंने किया है इसके अंदर इनको खराजे तहसीन भी पेश करना चाहिए। बहुत शुक्रिया शौकत पोपल ज़ई साहब, आपने हमें वक्त दिया। डॉक्टर साहब, मैं चाहूंगी कि पहला क्वेश्चन आप ही करें। सर फरमाइएगा। सर, रेकोडेक के मामले में अभी यानी पहले थोड़ी सी तारीख बताकर और अब जो फैसला आया और इसको जो है वो मंसूबे को किस तरीके से चलाया जाएगा और पाया तकमील तक पहुंचाया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, मैं पहले तो शुक्रगुजार हूँ, आपने माशाल्लाह बिगनिंग में जो कलमात फरमाया, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका। और जो आपने रेकोडेक के बारे में जो बातें भी बताई वो भी बड़ी पॉजिटिव और राइटफुल बातें आपने बताई। मैं इसको बैलेंसिंग एक्ट में बोलूंगा। रेकोडेक जो है वो इस खित्ते का एक बड़ा इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट है और मैं समझता हूँ कि इसको अगर मनी वैल्यूएट ना करें प्रेजेंटली, क्योंकि इसके जो नताइज हैं वो कुछ साल लगेंगे और हमारे मुल्क में हम हर चीज जल्दबाजी में देखते हैं कि बहुत जल्दी रिजल्ट आए, तो खुदा न खास्ता अगर 1 साल 1.5 साल लग गया इसकी एस्टेब्लिशमेंट में, तो हमारे अवाम नास जो हैं वो फिर कहेंगे कि जी इसमें तो कुछ भी नहीं है। तो इट विल टेक फ्यू इयर्स टू मटेरियलाइज। वन सेकंड इज दिस, मैं समझता हूँ जो सबसे बड़ी ब्लेसिंग है बलूचिस्तान में रेकोडेक की, कि वो इससे दूसरी माइनिंग प्रोजेक्ट्स को फायदा होगा। अच्छा। क्योंकि अभी तक हमारी जिस किस्म की माइनिंग है बलूचिस्तान में
وہ ماڈرن لائن پہ نہیں ہے. ہم اپنے ریسورسز کو ویلیو ایڈ نہیں کر سک رہے, اور جو ریسورسز ہم بیچ بھی رہے ہیں وہ را مٹیریل ہم بیچ رہے ہیں جس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, دوسرے ممالک فائدہ رہ رہے ہیں. تو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اتنا بڑا $9-10 بلین کا پروجیکٹ جو ہے وہ ٹیکنالوجی لائے گا, ٹیکنیکل نو ہاؤ لائے گا, اور ماڈرن مائننگ جو ٹیکنالوجی ہے, سائنس ہے, اس کو انٹروڈیوس کیا جائے گا. اچھا سر, یہ مائننگ ٹیکنالوجی کے اوپر میں صرف یہ پوچھوں گا کہ اس سے پہلے کبھی بھی غور نہیں کیا گیا, اور بلوچستان تو کانوں کی پوری جگہ ہے, یعنی لسبیلا سے لے کے سارا نظام ہی یہ جو ہے وہ اسی معاملے پہ چلتا ہے. تو یہ کان کنی یا جو مائننگ ہے اس کے اوپر کوئی ٹیکنالوجی یا ماڈرن ٹیکنالوجی یا چائنا کے ساتھ یا چلی کے اشتراک سے کبھی ایسے پہلے نہیں آیا؟ بلوچستان میں جب کوئی چیز آپ ڈکلیئر کر دیں کہ دیر از اے پریشس میٹل یا سیمی پریشس میٹل, تو پھر جو لوگ علاقے کے لوگ ہیں وہ اس کو آپ لیگل ہو یا انلیگل ہو وہ اس کو اون کر لیتے ہیں. اچھا سر, اس پہ ایک سیاسی بات کے ساتھ آگے چلتا ہوں. یہ جو فیصلہ آیا ہے, ایک تو عمر عطا بندیال صاحب کا جو ہمارے فاضل جج ہیں, یہ تو بہت ہی شاندار بات ہو گئی کہ انہوں نے یہ فیصلہ فوری طور پہ دے دیا. اب یہ بتائیے یہ جو پرسنٹیج ہوئی ہے اس کے اوپر آپ بتائیں کہ یہ کیسا امپیکٹ آئے گا. یعنی 50% تو آپ کا ٹوٹل گورنمنٹ آپ کا پارٹنرشپ ہے. اس سے پہلے میں نے ورلڈ بینک کے بارے میں بتایا کہ وہ پارٹنرشپ ٹھیک نہیں تھی, اور 25% کی اسٹیک ہولڈنگ جو ہے وہ آپ کے پاس بلوچستان کی آ رہی ہے. تو بلوچستان کے لوگ بھی خوش ہوں گے اور ٹوٹل آپ کی گورنمنٹ کو بھی فائدہ ہوگا. اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے سر؟ نو ڈاؤٹ ایک پرسنٹیج پہ میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ ابھی پرسنٹیج تو اس وقت پتہ چلے گی کہ جب پورا ایکسپوز ہوگا ایک پروجیکٹ جو ہے کہ ایکچولی اس پروجیکٹ کی ابھی تک ایویلیویشن پوزیٹیو ڈکلیئر نہیں ہوئی معذرت کے ساتھ. کہ نہ اگسٹا جو اٹالین کمپنی ہے اس نے ڈکلیئر کی, نہ ریکوڈیک بارک گولڈ جو ہے انہوں نے اس کو ڈکلیئر کیا. سر تو پھر یہ جو بات آئی ہے خبروں کے اندر, اخبارات کے اندر, کہ یہ اینتو فگاستا PLC اور بارک گولڈ کارپوریشن جو ہے یہ دونوں کی طرف سے ان کا تو پورا کا پورا بلنگ سسٹم, ان کا کیپٹل انویسٹمنٹ, ان کی انڈسٹری, ٹوٹل اسٹرکچر اور کیا وہ ٹیکنالوجی استعمال کریں گے, ایسی خبریں جو ابھی فی الحال بے بنیاد ہیں یا ابھی اس کے اوپر پروسیس ہوگا؟ نہیں, بے بنیاد تو نہیں کہہ سکتے, لیکن یہ ایک ٹائم کنزیومنگ ایکسرسائز ہے. میں کسی چیز کو ابھی حتمی نہیں لے سکتا. لیٹس اسٹارٹ فرام ہیئر دیٹ پاکستان سپریم کورٹ ہیز ٹیکن اے پازیٹیو ڈیسیژن کہ انہوں نے اس کا ویل رولنگ میں رکھا اور اس کو بولا کہ آپ چلیں. میں سمجھتا ہوں اگسٹا تو باہر ہو جائے گی, کیونکہ اگسٹا ہیز آلریڈی ایگریڈ کہ جی آپ کی پبلک سیکٹر کمپنی ان ہوں گی اور بھارت گولڈ انڈیویجولی فورن انویسٹر ہوگا اور آگے چلیں گے. اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو آپ کی وساطت سے میں عرض کروں گا کہ لوکل اسٹیک ہولڈرز کی بالکل اسٹیکس کو نہیں دیکھا گیا, اور میں کنٹینیو اس کے لیے لڑ رہا ہوں. جو لوکل ٹرائبز ہیں وہ بیچارے ایسے ہی ہیں جیسے معذرت کے ساتھ بیکاری ہیں, ان کو کسی نے نہیں پوچھا. سر لوکل ٹرائبز کے اندر یا لوکل سٹیٹ کے اندر یہ آپ کے جو سٹیٹ انٹرپرائزز ہیں, یہی میں پوچھنے لگا تھا کہ 3 کا نام تو کہا گیا ہے, باقی جو سٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں کیا بلوچستان سے کتنا % شیئر جو ہے ان کو ملے گا, یا ان کو معاونت دی گئی یا ان سے ڈسکشن کی گئی؟ دیکھیں جی, ان کا تو کوئی بات کرنے کا میرا خیال ہے ہی نہیں. ڈاکٹر صاحب آپ خود ماشاءاللہ اتنا نالج رکھتے ہیں کہ سوئی گیس جو نکلی وہ کیا بینیفٹ ہوا, اسٹینڈرڈ کاپر پروجیکٹ جو چائنا نے چلایا وہ ڈپلیٹ ہونے کو ہے, سوری اس کا کیا فائدہ ہوا. بولان مائننگ انٹرپرائزز کرومائٹ نکال رہی ہے, پبلک سیکٹر آرگنائزیشن ہے, اس کا کیا فائدہ ہوا. تو آپ اس کو آن دا بکس دیکھ لیں, یو وونٹ سی اینی گرین لائٹ اوور دیر کہ جی اس کا کوئی فائدہ ہوا. وہ اسی لیے نہیں ہوا کہ لوکل پارٹیسپیشن نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کی, فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کی سب سے بڑی مسٹیک ہوگی اگر یہ لوکل اسٹیک ہولڈر, لوکل پاپولیشن جو ٹرائبل پاپولیشن ہے اس کو اس میں انوالو نہیں کریں گے. اچھا سر, آپ یہ آخری سوال میں آپ سے دیکھ لیتا ہوں کہ وہ فرمائیے گا کہ جو کون سی کنسرن منسٹریز ہیں, ایک, دوسرے کون سے سٹیک ہولڈرز ہیں, 2, تیسرا یہ بتائیے کہ بلوچستان کے اندر جو ہے وہ کون سے ریلیونٹ ادارے ہیں جو اس ایریا کے اندر آئیں گے, اور ٹیکنالوجی سے ریلیونٹ کتنے اداروں کو اس کے اندر جو ہے وہ مداخلت کرنی چاہیے, اور اس کو لیڈ کرنے والا مین ادارہ پلاننگ ڈویژن ہے یا کوئی اور؟ دیکھیں اس وقت تو کوئی چیز کلیئرٹی نہیں ہے. اس وقت تو فیڈرل گورنمنٹ ہے اور پروونشل گورنمنٹ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ فیڈرل گورنمنٹ بھی اس لیے بیچ میں ہوگی کہ لامحال جب فورن انویسٹر آتا ہے اس لیول کا
तो आपको सॉवरेन गारंटीज चाहिए होती हैं। So what's your take on? So what's your take on जो अथॉरिटी बना दी जाए सर, जैसे सी पैक के तर्ज के ऊपर एक अथॉरिटी बनी थी, सी पैक अथॉरिटी, मैं तो उसके हक में हूं और फिलहाल भी हूं, अगर वो काम कर रही है या नहीं कर रही, बहरहाल अथॉरिटी बन जाने से काम वन विंडो ऑपरेशन हो जाता है। तो क्या आप इस हक में है कि रेकोटेक वन विंडो ऑपरेशन बना दिया जाए या सी पैक अथॉरिटी की तरह की रेकोटेक अथॉरिटी बना दी जाए? डॉक्टर साहब, ऐसे माइनिंग कंपनी गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने बनाई थी, लेकिन वो कामयाब तजर्बा नहीं हुआ। अच्छा। और एक बलूचिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी भी बनी, बुलान माइनिंग जो मैंने आपसे जिक्र किया क्रोमाइट का, इसमें गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान 50-50 पार्टनर है। मैं समझता हूँ कि अथॉरिटी, आपकी बात मेच्योर इकोनॉमीज में, आई एग्री विद यू कि वहाँ पे ये चीज चल सकती है। इमेच्योर इकोनॉमीज में जैसे हम लोग हैं, ये चीजें नहीं चल सकती, क्योंकि यहाँ पे जो स्टेक होल्डर्स हैं या जो पब्लिक है जिसकी डिमांड पूरी नहीं हो सकती, तो उसमें फॉरेन इन्वेस्टर को 1-to-1 आपको लेना पड़ेगा, B2B लेना पड़ेगा। अच्छा सर, उम्मीद बड़ी अच्छी चीज है। एक तो ये उम्मीद ऐसी चीज है जो कि प्रैग्मेटिक नहीं है, अकली दलील इसकी कोई नहीं होती। हो सकता है लोगों की जिंदगियां खत्म हो जाए और रेकोटेक ना खुले, लेकिन आप ये बताइएगा कि रेकोटेक अगर ये सही तरीके से गवर्नमेंट इसको सीरियस होकर फौरी डिसीजन ले, कंसर्न मिनिस्ट्रीज आ जाए, इसके जो स्टेट ओन्ड इंटरप्राइजेस वगैरह जो हैं वो डिस्कस हो जाए, बलूचिस्तान को इसको हिस्सेदारी दी जाए, बलूचिस्तान का हक उनको दिया जाए, और ये सारा कुछ मिला के आप जरा थोड़ा सा आवाम को बताइए कि रेकोटेक के नीचे है क्या, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है रेकोटेक के अंदर क्या है और रेकोटेक होता क्या। जरा फरमाइएगा आसान। अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब, जैसे आपने इनिशियली कलमात में फरमाया कि रेकोटेक में वो कुछ है जो हम तसव्वुरात में भी नहीं ला सकते। सबसे बड़ा रिजर्व गोल्ड है, जहाँ गोल्ड होगा वहाँ सिल्वर भी होगा, जहाँ सिल्वर गोल्ड होगा वहाँ कॉपर भी होगा। इसके अलावा और बहुत से मिनरल हैं, और ये जिस जोन में है, ये चाबी के जिस जोन में है, वहाँ बहुत सी मेटेलिक मिनरल्स हैं, जिसमें आयरन ओर भी है, क्रोमाइट भी है, कॉपर भी है, एंटीमनी भी है, बहुत से। मैं बेतहाशा 30-40 मिनरल्स का नाम ले सकता हूँ। अब जो सबसे बड़ी चीज है, इम्पोर्टेंट चीज है कि आपको लोगों को विजडम देना होगा, लोगों को प्रिपेयर करना होगा। देखिए, डाउन स्ट्रीम इंडस्ट्री है सबसे बड़ी जो आपके लिए विन विन सिचुएशन है, कि जरूरी नहीं है कि हर आदमी रेकोटेक का हिस्सा बने। रेकोटेक के नीचे डाउन स्ट्रीम इंडस्ट्री है, लेबर इंडस्ट्री है, लेबर आपको चाहिए, आपको ट्रांसपोर्ट चाहिए, आपको एविएशन सपोर्ट चाहिए। देयर आर प्लेंटी ऑफ थिंग्स यू नीड। सो अगर लोकल पॉपुलेशन उसमें इन्वॉल्व हो जाएगी तो इकोनॉमिक बेनिफिट उनको बहुत हाई लेवल का होगा इंशाल्लाह। राइट। सरदार शौकत पोपलजई साहब हमारे साथ मौजूद थे और बहुत ही डिटेल गुफ्तगू रही रेकोटेक के हवाले से। बहुत शुक्रिया आपका। सर, प्रोग्राम के टाइम खत्म हो रहा है, लेकिन जाते जाते मैं सवाल करना चाहूँगी। फाइनली एक अच्छी खबर मिली है कि ये दोनों मंसूबे पाकिस्तान के लिए और स्पेशली आवाम के लिए खुशहाल साबित हो सकते हैं। तो एक लास्ट कमेंट आपकी जानिब से फिर हम हो सकते हैं, लेकिन मैं फौरी तौर पे ये कहूँगा कि गोल्ड तो आपका हमेशा रिजर्व है। पूरी दुनिया के अंदर जो है वो मईशत का रिजर्व जो होता है वो गोल्ड होता है, और गोल्ड के मुताबिक आपका जो है वो हम गेज बनाते हैं कि हमारी ताकत और मईशत कितनी है। सबसे पहली बात यह है कि हमारी कंसर्न मिनिस्ट्रीज जो हैं वो सियासत छोड़कर इसके ऊपर तवज्जो दें, रेकोटेक की अथॉरिटी बनाई जाए, और इसी तरीके से सी पैक अथॉरिटी को भी बहुत तेज करने की जरूरत है, ताकि यहाँ से हमारे कुछ फबिया रब्बी को मातु का ज़बान निकले तो पाकिस्तान की मईशत रस्ते पे निकले, वरना फाइनेंशियल एड्स और लाइबिलिटी ये दो आपका पीछे नहीं छोड़ेंगे। बिल्कुल। प्रोग्राम का टाइम जो है वो खत्म हो गया है। इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर से मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।